बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं आज़ाद डिजिटल और मैं हूं अहमद वड़ाइच। नाज़रीन, आज वज़ीर इत्तलात पाकिस्तान अताउल्लाह तारक ने ये कहा है कि वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने जो हालिया दहशतगर्दी है सूबे केपी में, उसको ख़त्म करने के लिए जो उनके जो सुहेल अफरीदी हैं, उनके चीफ मिनिस्टर, उनको ताउन की भरपूर यकीन दहानी करवाई थी। इसमें कोई शक नहीं है। आपको याद होगा कि जब जल्दबाजी में अभी इस्तीफ़ा मंजूर नहीं था और सुहेल अफरीदी चीफ मिनिस्टर बन गए और समझ लें कि वो 3 हफ्ते उनको अपनी कबीना बनाने में भी टाइम लगा, और जब वो वज़ीर-ए-आला बने हैं, मुंतखब हुए ईवान से, तो उसके फौरी बाद वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान मोहम्मद शहबाज शरीफ ने उनको फ़ोन किया और कॉल करके उन्हें मुबारकबाद भी दी, और तब भी फ़ोन पर भी ये कहा कि हम हर तरह की तावन करने के लिए आपसे तैयार हैं, वफाक आपके साथ खड़ा है। तो ये फेडरेशन की तरफ से मैं समझता हूँ कि बहुत ही अच्छा एक मैसेज गया कि हम तावन करने के लिए तैयार हैं। ये एक जमहूरी रवैया है, ये एक मुल्क के बड़ा होने के नाते ये बहुत ही अच्छी बात है। ये कोई पीटीआई की हुकूमत तो नहीं है कि हम अपोजिशन से हाथ नहीं मिलाएंगे। और जब नुकसान होता रहा इस मुल्क का, मुल्क अगर डिस्टेबलाइज हुआ, अगर मुल्क जो है वो दहशतगर्दी की लपेट में चला गया, मुल्क में 40,000 दहशतगर्दों को लाकर इन्होंने दोबारा केपी में आबाद कर दिया, और सिक्योरिटी फोर्स की कुर्बानियों का जो है वो जो इन्होंने सिला दिया कि दहशतगर्दों को लाकर पनाह दे दी और जो माशी बरूदी सुरंगें लगा दी, तो वो वक्त गुजर गया। अब चूँकि एक पाकिस्तान की एक बेहतरीन एक तवाना हुकूमत है, और जिसमें फील्ड मार्शल की क़यादत में और वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान की क़यादत में ये मुल्क जो है माशी तौर पर, सियासी तौर पर, अखलाकी तौर पर, सफारती तौर पर और आगे बढ़ रहा है। और दहशतगर्दी का नासूर को भी जड़ से उखाड़ फेंकने के लिए जो है वो दिन रात हमारी जो सिक्योरिटी फोर्सेस हैं वो दहशतगर्दों के ख़िलाफ़ शीशा पिलाई हुई दीवार बन के खड़ी हैं, उनके सामने रुकावट हैं, और आए रोज़ जो है वो ऑपरेशन यानी कि जारी है उनके ख़िलाफ़। तो ये उनको बात की, उनको ताउन की यकीन दहानी पहले भी करवाई, बाद में भी करवाई। और आपको याद होगा कि उसके बाद वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान ने एक इजलास बुलाया, और इजलास में सारे सूबों को बुलाया, और खैबर की सिक्योरिटी की सूरत हाल के लिए, और खैबर का जो वज़ीर-ए-आला था वही वहाँ पर नहीं पहुँचा है। तो ये इनकी संजीदगी का आलम है। अब ये देखिए कि अगर आपने सूबे में टीटीपी के लोगों को या अफ़गानिस्तान में जो लोग गए थे उनको वापस आपने अपने दौरे हुकूमत में लाकर उनको आबाद किया, जिनको निकाला गया था वहाँ पर, अगर आप टीटीपी के ख़िलाफ़ नहीं बोलना चाहते हैं, पीएलए के ख़िलाफ़ नहीं बोलना चाहते हैं, अफ़गान तालिबान के ख़िलाफ़ बात नहीं करना चाहते हैं, तो ना करें, कोई बात नहीं। रियासत तो बात करेगी, रियासत तो बात करने के लिए बिल्कुल खड़ी है, और ये दो टूक फैसला कर चुकी है कि किसी सूरत उन लोगों को बर्दाश्त नहीं किया जाएगा जिनके मिलिटेंट विंग हैं। बात होगी, मुज़ाकरात होंगे, नेगोशिएशन होगी, टेबल टॉक होगा, डायलॉग होगा, तो सिर्फ उन लोगों के साथ रियासत करेगी जिनके मिलिटेंट विंग नहीं है, जो नॉन स्टेक एक्टर नहीं है, जो रियासत के ख़िलाफ़ किसी सरगर्मी में मुलवस नहीं है, चाहे वो सरहद पार उनका ताल्लुक़ है अफ़गानिस्तान के साथ, चाहे वो ख़वारजी हैं, चाहे वो हिंदुस्तान की प्रॉक्सी हैं, चाहे वो फितनल हिंदुस्तान के लोग हैं, चाहे उनका ताल्लुक़ सरहद पार पाकिस्तान के अंदर रहते हुए वज़ीरिस्तान के किसी ग्रोह के साथ ताल्लुक़ है, चाहे उनका किसी दहशतगर्द तंजीम के साथ ताल्लुक़ है, उनसे रियासत बात नहीं करेगी। आज DGISPR ने जो बात की उसमें बड़ी गिरफ्त है, और उसमें समझ लें कि बड़ी एक जो उसकी ऑथेंटिसिटी उस स्टेटमेंट की, और बड़ी पावर है उसके पीछे कि ये देखें, और दिल दहला देने वाली वो बात है कि उनसे मुज़ाकरात कैसे कर लें जो हमारे बच्चों के सरों के साथ फुटबॉल बना के खेलते हैं अफ़गानिस्तान के लोग, यानी कि जो हमारे शोहदा हैं पाक फ़ौज के, जो जब उनको वो शहीद करते हैं, जो जब वो उनके जो जस्दे खाकी है, उनका जो जिस्म है जो बच जाता है, वो अगर उनके पास रहे तो उनके वो सर कलम करके उसको फुटबॉल बना के खेलें, और इस हद तक जाकर जो है वो अपनी नफ़रत का इजहार करें, तो उनके साथ रियासत पाकिस्तान क्यों मुज़ाकरात करेगी? और रियासत पाकिस्तान को मुज़ाकरात करने के लिए और अफ़गानिस्तान जाने के लिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मजबूर करे कि इनके साथ बात करें। हम काबुल में अपना जो है वो वफद भेजने को तैयार हैं, हम उनके साथ बात करेंगे, या पाकिस्तान की स्टेट जो है वो उनसे बात करे, मुज़ाकरात से मामला हल करे, कोलेटरल डैमेज हो रहा है। यानी कि ये देखिए कि किस हद तक ये गिरे हुए लोग हैं, और किस हद तक ये गिरे हुए स्टेटमेंट दे रहे हैं, और किस हद तक ये रियासत मुखालिफ प्रोपेगेंडा कर रहे हैं, और ये रियासत मुखालिफ साजिशों में किस तरीके से मुलविस हैं। ये बहुत बड़ी ज़्यादती है अपने ही मुल्क के साथ। और ये देखिए कि केपी में जो हुकूमत है उसको ये बात समझ नहीं आती कि मेरे अपने लोग मर रहे हैं, मेरे अपने लोग कत्ल हो रहे हैं, मेरे अपने लोग शहीद हो रहे हैं। अगर अफवाज पाकिस्तान के लोग शहीद होते हैं तो वो भी मेरे मुल्क के बच्चे हैं,
وہ بھی اس ریاست کے بچے ہیں, وہ بھی جو اس مادر وطن کے بیٹے ہیں, جو دھرتی کے اوپر قربان ہو رہے ہیں, اور جو ان کو مار رہے ہیں, جو ان کو شہید کر رہے ہیں, آپ ان کے راستے ہموار کر رہے ہیں, آپ ان کی سپورٹ کر رہے ہیں. یعنی کہ یہ 1-1.5 سال کے اندر جتنا نقصان ہوا جانی طور پر یا مالی طور پر, خارجیوں کے ذریعے سے, فتنہ ہندوستان کے ذریعے سے, یا افغانستان کی سرزمین کے ذریعے سے, یا افغانستان کے طالبانوں کے ذریعے سے, جتنا نقصان ہوا, کسی ایک جگہ پر پاکستان تحریک انصاف کی لوگوں نے, اس کی لیڈرشپ نے, اس کی حکومت نے کبھی مذمت نہیں کی, نہ کبھی مذمت کی, نہ ان کے خلاف کسی کیمپ میں بیٹھے, نہ کوئی ہڑتال کی, نہ ان سے کوئی یہ بات کہی کہ آپ ہمارے دشمن ہیں, ہمارا ملک چھوڑ دیں, ہمارے کیمپ خالی کر دیں, ہم آپ سے لڑیں گے, ہم آپ کو قبول نہیں کریں گے. سب سے پہلے ریاست ہے, اس کے بعد ہماری ذاتی سیاست یا ذاتی شناخت ہے. کبھی نہیں کہا. بنوں میں اتنا بڑا حملہ ہوا, ہمارے 19 کے قریب فوجی جوان چلے گئے, کسی ایک کا جنازہ نہیں پڑا, کسی ایک کا جنازہ اپنے کندھے کے اوپر انہوں نے نہیں اٹھایا, کسی ایک کیمپ میں جا کر بیٹھ کر وہاں پر ان کے ساتھ اظہار یکجہتی نہیں, کسی ایک کی فاتحہ خوانی کرنے کے لیے یہ وہاں پر نہیں بیٹھے ہیں. اگر یہ بیٹھے ہیں, موجودہ جو سی ایم آیا ہے, اور یہ پاکستان کا سب سے نالائق وزیر اعلیٰ ہے, یعنی کہ یہ علی امین گنڈاپور سے بھی زیادہ نالائق ہے, کہ جس کو اپنی کابینہ بناتے ہوئے بھی 3 ہفتے لگ گئے, اور جو اڈیالہ جیل کے باہر جا کر علامتی طور پر بیٹھ گیا کہ جناب, یعنی کہ ایک سیاسی شعبدہ بازی کے طور پر, سیاسی پوائنٹ سکورنگ کے لیے, کہ میرا بانی اس بات کو جو ہے وہ خوش ہوگا, میرا صوبہ جلتا ہے جل جائے, مرتا ہے مر جائے, وہاں پر لوگ بھوک سے مریں, سیلاب سے مریں, آفات سے مریں, غربت سے مر جائیں, کوہستان کے اسکینڈل سے مر جائیں, بلین ٹری 125 ارب کے کرپشن سے مر جائیں, وہاں پر لوگ جو 49 ارب سے شروع کر 70 ارب پر جانے والے میٹرو بس کے پیسوں سے مر جائیں, بھوک سے مر جائیں, دہشت گردی کی نظر ہو جائیں. میں اڈیالہ جیل کے باہر بیٹھوں گا. ان کو بیٹھنا چاہیے تھا جا کر قرم ایجنسی کے لوگوں کے ساتھ, لوئر دیر کے لوگوں کے ساتھ, ان کو جا کر بیٹھنا چاہیے تھا شمالی وزیرستان میں ان لوگوں کے ساتھ, ان قبائلی لوگوں, جو قبائل کے رہنے والا ہے, ان قبائلی لوگوں کے ساتھ جن کے ساتھ دہشت گردی ہو رہی ہے. تو سہیل افریدی صاحب, اگر آپ ریاست کے مخالف کسی سرگرمی میں ملوث ہیں, جو آج ڈی جی آئی ایس پی آر بھی کہہ رہے ہیں, پچھلے دنوں جب ڈی جی آئی ایس پی آر بات کر رہے تھے, وہ آپ دیدہ بھی ہوئے کہ ہم تھک گئے اپنے بچوں کے جنازے اٹھا کر, لیکن ان لوگوں کو احساس نہیں ہے کہ یہ اپنی سیاست کر رہے ہیں. اور آج بھی جو انہوں نے بات کہی ہے, یہ بھی کوئی عام بات نہیں ہے کہ وہ ہمارے جو سر ہیں, ہمارے سروں کو فٹ بال بنا کر کھیلیں, ہم ان کے ساتھ مذاکرات نہیں کریں گے. مذاکرات ان کے ساتھ ہوں گے جو سرحد پار ہیں, جو یہاں پر ہیں, جن کے کوئی ملیٹنٹ گروپس نہیں ہیں, جن کے کوئی ونگ نہیں ہے, جو ریاست کے سامنے سرنڈر کریں گے. تو آپ سے بھی یہ گزارش ہے کہ وفاق کا ساتھ دیں. آپ کے پاس جو مینڈیٹ ہے 18ویں ترمیم کے پاس, آپ نے صوبے کے امن و امان کی صورتحال کو ہر صورت آپ نے برقرار رکھنا ہے, جو کہ آپ اور آپ کی حکومت جو ہے وہ مکمل طور پر ناکام رہی ہے. اور یہ آپ کی نالائکی ہے. صوبے کے پی کے لوگ سادہ ضرور ہیں, اتنے بھولے نہیں ہیں کہ وہ ہر دفعہ آپ کو مینڈیٹ دیں گے اور آپ کی باتوں میں آ جائیں گے. اور آخر میں ضرور یہ بات کہنا چاہوں گا کہ سہیل افریدی صاحب, آپ کسی اور سے دشمنی نہیں کر رہے, آپ اپنے ملک کے بچوں کے ساتھ دشمنی اور غداری کر رہے ہیں, اور آپ یہ دشمنی اپنے مینڈیٹ کے ساتھ کر رہے ہیں. آپ ان لوگوں سے دشمنی کر رہے ہیں جنہوں نے آپ کو ووٹ دیا ہے. تو لہذا آپ کو یہ سوچنا پڑے گا اور دیکھنا پڑے گا کہ آپ نے پاکستان کے ساتھ کھڑے ہونا ہے, یا جس طریقے سے بھارت کے آرمی چیف نے بھی آج یہ بات کہی ہے کہ آپریشن سندور ابھی جاری ہے. یہ دیکھیے کہ آپ نے پشاور نے کابل کی پراکسی بننا ہے اور کابل دلی کے ساتھ کھڑا ہے. اگر یہ ٹرائنگل آپ نے چلانا ہے اور پاکستان کے خلاف جانا ہے, تو پھر پاکستان آپ کو کبھی معاف نہیں کرے گا. دیکھتے رہیے آزاد ڈیجیٹل.